बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली ने बीबी फ़ातिमा का रिश्ता किस तरह आकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगा और ये शादी कितनी खूबसूरत और प्यारे तरीके से हुई थी। बीबी फ़ातिमा जैसे ही बड़ी हुई तो आसपास के सहाबियों के रिश्ते बीबी फ़ातिमा के लिए आने लग गए। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही इरशाद फरमाते हैं कि मैंने अपनी बेटी फ़ातिमा की शादी का फ़ैसला अल्लाह ताला पर छोड़ा हुआ है। मेरी बेटी का रिश्ता वही करेंगे जो अल्लाह को मंजूर होगा, वही मुझे मंजूर होगा। तो आप इनकार कर देते। एक दिन हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मस्जिद नबवी में तशरीफ़ लाए और एक दूसरे से बात करने लगे। वो आपस में बीबी फ़ातिमा के रिश्ते की बात करने लगे कि सभी सहाबियों ने बीबी फ़ातिमा के रिश्ते के लिए पैगाम भेजा है, लेकिन हज़रत अली ने कोई बात नहीं की। हज़रत उमर फरमाने लगे कि मेरा ख्याल है कि हज़रत अली अपनी गरीबी और गुर्बत की वजह से कोई बात नहीं कर रहे। अगर उनके दिल में ये बात है और इसकी वजह से उन्होंने रिश्ता नहीं मांगा तो हम हज़रत अली की मदद करेंगे। हज़रत अबू बकर ने कहा कि हम हज़रत अली से बात करते हैं, अगर वो गुर्बत की वजह से इनकार कर देंगे तो हम हज़रत अली की मदद करेंगे। इस तरह वो मस्जिद से बात करके उठे और हज़रत अली की तलाश में निकल खड़े हुए। वह सहाबी हज़रत अली के पास आए और फरमाने लगे, ए अली, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी के लिए कुरैश के जवानों के रिश्ते आए हैं, लेकिन प्यारे नबी ने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैंने ये फैसला अल्लाह के ऊपर छोड़ा हुआ है और आपने अभी तक कोई पैगाम नहीं भेजा। आप में तो सब अच्छी आदतें हैं और आप तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के रिश्तेदार भी हैं। हज़रत उमर और हज़रत अबू बकर फरमाने लगे कि हमें लगता है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बीबी फ़ातिमा के रिश्ते का मामला आपकी वजह से रोका हुआ है। ये सुनकर हज़रत अली की आंखें नम हो गई और कहने लगे कि मुझे सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी पसंद है, मैं उनसे शादी भी करना चाहता हूँ, लेकिन मैं अपनी गुर्बत की वजह से मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कोई बात नहीं कर पाता। हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर कहने लगे, ए अली, ऐसा ना कहो, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में दौलत एक उड़ते गुब्बारे की तरह है। हज़रत अली खामोश होकर घर चले गए। घर में कुछ देर बैठकर आराम किया। इतने में इसके बाद अपना ऊँट खोला और उसके ऊपर सवार हो गए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे के पास आकर दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से हज़रत कुलसुम की आवाज़ आई और कहने लगी, दरवाजे पर कौन है? कमरे से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आवाज़ दी, ए कुलसुम, ये वो है जिसको अल्लाह बहुत मोहब्बत करते हैं और ये भी अल्लाह ताला से बहुत मोहब्बत करते हैं। ये मेरे भाई है, उठो और दरवाज़ा खोलो। हज़रत कुलसुम फरमाती है कि यह बात सुनकर मैं इतनी तेज़ी से उठी कि मैं अपनी चादर में उलझने लगी। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो देखा कि हज़रत अली खड़े हुए थे। हज़रत अली ने आकर प्यारे नबी को सलाम पेश किया और प्यारे नबी ने भी सलाम का जवाब दिया। सलाम करके हज़रत अली प्यारे नबी के सामने बैठ गए और ज़मीन खोदने लगे। ये देखकर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, कोई बात है जो तुझे परेशान कर रही है तो मुझे बताओ, मैं तेरी हर हाजत को पूरा करूँगा। हज़रत अली फरमाने लगे, या रसूल अल्लाह, मेरी जान आप पर कुर्बान, आपने मुझे मेरे चाचा और चाची से गोद में लिया है। मैं इस वक्त ना समझ बच्चा था। आपने मेरी रहनुमाई फरमाई, आपने मुझे माँ बाप से बढ़कर मोहब्बत की। अल्लाह ताला ने मुझे आपके ज़रिए हिदायत फरमाई। मैं अपना घर बनाना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरा घर हो, मेरी बीबी हो। या रसूल अल्लाह, क्या आप अपनी बेटी बीबी फ़ातिमा को मेरे निकाह में लाना पसंद करेंगे? प्यारे नबी खुशी से खिल पड़े और मुस्कुराकर कहने लगे, ए अली, तुमसे पहले मुझे जिब्राइल ये पैगाम दे चुका है। तुम मुझे यह बताओ कि तुम्हारे पास कोई चीज़ है जो तुम फ़ातिमा के निकाह के लिए दे सको।
حضرت علی فرمانے لگے یا رسول اللہ آپ میری حالت جانتے ہیں کہ میرے پاس صرف ایک تلوار ہے اور ایک پانی لانے والا اونٹ ہے، ان دونوں چیزوں کے سوائے میرے پاس اور کچھ نہیں ہے۔ پیارے نبی فرمانے لگے کہ تلوار سے تم اللہ کی راہ میں جہاد کرو گے اور اونٹ پر تم پانی لا کر اپنا گھر چلاؤ گے اور سفر میں بھی یہ اونٹ تمہاری رہنمائی کرے گا، لیکن جراح کے بدلے میں اپنی بیٹی کا نکاح تجھ سے کرتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے علی تیرا اور فاطمہ کا نکاح تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر ہی کر دیا ہے، تیرے آنے سے پہلے جبرائیل مجھے یہ پیغام دے گیا ہے، میں نے تو صرف اعلان کرنا ہے، تم مسجد پہنچو، میں بھی تمہارے پیچھے آ رہا ہوں اور تمہارے اور فاطمہ کے نکاح کا اعلان کروں گا۔ حضرت علی اتنی خوشی سے باہر نکلے، خوشی سے وہ جھومتے ہوئے جا رہے تھے اور راستے میں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر نظر آئے، ان کے ساتھ ٹکر ہو گئی۔ وہ پوچھنے لگے اے علی اتنے خوش ہو کر کہاں تم جا رہے ہو؟ تو حضرت علی نے خوش ہو کر جواب دیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے میرا اور فاطمہ کا نکاح آسمانوں میں ہی کر دیا ہے۔ ابھی میں مسجد جا رہا ہوں اور میرے پیچھے پیارے نبی رسول اللہ بھی تشریف لائیں گے۔ وہ دونوں یہ سن کر بہت ہی خوش ہو گئے اور حضرت علی کو گلے لگا کر مبارکباد دی۔ وہ تینوں صحابی مسجد میں تشریف لائے اور ان کے پیچھے ہمارے نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ پیارے نبی نے تمام لوگوں سے کہا کہ میری بیٹی فاطمہ اور حضرت علی کا نکاح اللہ تعالیٰ نے کر دیا ہے اور مجھے بھی حکم دیا ہے کہ میں بھی نیچے نکاح پڑھوں اور سب لوگوں میں اعلان کر دوں کہ میں نے اپنی بیٹی کو حضرت علی کے نکاح میں دیا ہے۔ اس طرح سے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حضرت علی اور بیٹی فاطمہ کا نکاح وہاں پڑھ دیا۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا اے علی کھڑے ہو کر خطبہ نکاح پڑھو۔ حضرت علی نے کھڑے ہو کر یہ خطبہ پڑھا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے، ان کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں۔ آپ نے فرمایا نکاح اللہ کے حکم پر عمل ہے اور آپ نے اس کی اجازت دی ہے۔ اللہ سرکار دو عالم نے اپنی بیٹی فاطمہ کا نکاح مجھ سے کر دیا ہے اور میری اس چراغ کو بطور حق مہر مقرر فرمایا ہے۔ میں اور سرکار دو عالم اس نکاح پر راضی ہے، تم سب بھی پیارے نبی سے پوچھ لو اور ہمارے نکاح کے گواہ بن جاؤ۔ سبھی مسلمانوں نے وہ نکاح قبول کیا اور کہا کہ اس جوڑے کو اللہ کئی نعمتوں سے نوازے اور یہ جوڑا محبت اور خوشحالی سے رہے۔ اس کے بعد حضرت علی نے اپنی زراح لی اور بازار میں حضرت عثمان غنی کو فروخت کر دی۔ اس طرح سے یہ خوبصورت نکاح ہو گیا تھا۔ ان دونوں نے بہت ہی صبر کے ساتھ اپنے دن بسر کیے تھے۔ ان کے اوپر بہت ہی غربت کے امتحان بھی آئے، لیکن یہ ہر امتحان میں پاس ہو کر اللہ کی راہ میں دیتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس جوڑے میں بہت ہی محبت قائم کی تھی اور خوشحالی قائم کی تھی۔ تو پیارے دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے اور اسی طرح کے مزید اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے۔ ہم ملتے ہیں آپ سے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔